वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला हबीबिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हज़रात, आज मौलवी कलीम की 14 मिनट वाली रिकॉर्डिंग सुनी। उस रिकॉर्डिंग में मौलवी कलीम साहब आएँ बाएँ शाएँ कर रहे हैं और असल मौजू से भाग रहे हैं और मुझसे अपना पीछा छुड़ाने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मैं मौलवी कलीम को भागने नहीं दूंगा। और मौलवी कलीम साहब, याद रखो, मैं तुम्हारा पीछा तो नहीं छोड़ूंगा और तुमसे मुनाजरा करके ही रहूँगा इंशाअल्लाह ताला। तो हीले बहाने छोड़ो और बताओ कि अपने घर मुझे कब बुला रहे हो या मेरे मदरसे में कब आ रहे हो। रही बात तहरीर लिखवाने की, तो मैंने साफ साफ अपनी वीडियो में कहा था कि तुम अपने बड़े की तहरीर लिखवा लाओ, मैं भी अपने बड़े की तहरीर लिखवा लाऊंगा। और मैंने ये भी कहा था कि तुम अपने बड़े को ले आओ जो तुम्हारे पीछे से धक्का लगा रहे हैं, उनको बुला लाओ और मैं भी अपने बड़ों को बुला करके लाता हूँ। वरना हीले बहाने छोड़ और मर्दे मैदान बन और दो दो हाथ हो जाए। मैंने गुज़िश्ता वीडियो में तुम्हारी कई गलतियां बताई थी, मगर तुमने किसी का सही जवाब ना दिया। और दे कैसे सकते हो? तुम्हारी हालत तो तुम्हारे थंबनेल ने बता दी कि एक बल्ब है जो जल बुझ रहा है। ये तुम्हारी हालत से आगाही है कि तुम्हारी पों हो रही है, और उससे ये समझ में आ रहा है कि जो लोग तुम्हारे पीछे थे उन लोगों ने पीछे तार खींच लिया है। दूसरी चीज़, तुम्हारे थंबनेल पर लिखा है इंसाफ कीजिए, ये जाहिल है या नहीं, यानी उसमें बोलने वाला मौलवी कलीम है और बोलने वाले के ताल्लुक से सवाल हो रहा है कि उसकी गुफ्तगू सुनकर बताओ कि जाहिल है या नहीं। तो उसका जवाब तो मैंने पहले ही दे दिया था कि मौलवी कलीम कायदे का जाहिल भी नहीं है। बहरहाल, आमदम बरसरे मतलब, तूने हमारी तरफ से वाज़े करदा गलतियों में से सिर्फ 3 को हाथ लगाया है। नंबर 1, सुनिए, मैं उन चीज़ों को नोट करके लाया हूँ। वारिसे उलूम इमाम आज़म, तो उसके बारे में मैंने हतमन ये नहीं कहा था कि तू लिखवाता है, बल्कि ये कहा था कि मैंने सुना है कि तू लिखवाता है। यानी एक खबर थी जो सिद्क़ो किज़्ब का एहतमाल रखती है। उसमें इतना कह देना काफ़ी था कि ये खबर किज़्ब पर मबनी है, लेकिन आज तक मौलवी कलीम की जानिब से उस ताल्लुक़ से कोई भी तरदीद ना आई, बल्कि कल तो उसको सही साबित करने में लगे थे। और सुनिए, नंबर 2, नव्वराहुल्लाहु मरक़दहु, उस पर तो मुझे कह रहे हैं कि ये बड़ा मशहूर दुआइया जुमला है, नव्वरल्लाहु मरक़दहु, और मुझ पर गलत पढ़ने का इल्ज़ाम आयद कर रहे हैं। नव्वरल्लाहु मरक़दहु को नव्वराहुल्लाहु मरक़दहु पढ़ दिया, जबकि मैंने मौलवी कलीम के लेटर हेड की गलती से मौलवी कलीम को आगाह किया था और पूछा था कि ये डबल ज़मीर क्यों। मगर इतना बड़ा बेज़मीर हो चुका है मौलवी कलीम कि उसको अपनी लिखी हुई ज़मीर नज़र नहीं आई और अपनी गलती को मेरे ऊपर थोप दिया। अभी तक तो मैंने समझा था कि मौलवी कलीम के मुंह में बवासीर है, मगर अब समझ में आया कि वो अंधा भी है। और सुनिए, नंबर 3, मैंने मौलवी कलीम के लेटर हेड की गलती बताई कि इबारात नहवी सरफी नहीं होती, बल्कि इबारात तो अरबी होती हैं, उसूल नहवी सरफी होते हैं। और मौलवी कलीम ने नहवी सरफी इबारात लिखा है, ये मौलवी कलीम की गलती है, ये मैंने बताई। तो उस पर मौलवी कलीम ने इनकार कर दिया
اور کہہ دیا میں نے لکھا ہے نحوی صرفی غلطیاں نہ کرے۔ ارے مولوی کلیم، مزید لیٹر ہیڈ میں جو غلطیاں ہیں وہ تو ابھی بتائی نہیں ہے میں نے اور نہ بتاؤں گا، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو کہ مولوی کلیم لیٹر ہیڈ ہی سے انکار کر بیٹھے۔ اور ان 3 کے علاوہ میں نے تیری اور بھی کئی غلطیاں گنائی تھیں، ان میں سے مولوی کلیم نے کسی کو بھی ہاتھ نہ لگایا، اور وہ تیرے اوپر قرض ہیں۔ نمبر 4، فجر کا کوئی جواب نہ ملا، جبکہ قرآن پاک میں اللہ فرماتا ہے والفجر۔ مشابہت، کیا یہ با کے کسرہ کے ساتھ درست ہے؟ نمبر 6، جمادی الاخری، کیا مولوی کلیم کو صحیح تلفظ کے ساتھ عربی مہینوں کے نام بھی یاد نہیں؟ نمبر 7، لیٹر ہیڈ میں لکھا ہے فریق مخالف اپنے ساتھ 10 لوگوں کو لا سکتا ہے۔ یہ لا سکتا کے ساتھ ہیں یعنی واحد کے ساتھ جمع کہاں کی اردو ہے؟ اور سنیے حضرات، وارث علوم امام اعظم کی ترکیب تو سنا دی، لیکن مولوی کلیم صاحب عابد شب زندہ دار کی بھی ترکیب کر دیتے۔ ممرہ والی 3 اگست کی تقریر سے میں نے مولوی کلیم کی غلطیوں کے یہ چند نمونے تھے۔ بات طویل نہ ہو اس لیے اس تقریر کی مزید غلطیاں گنوانے سے میں پرہیز کر رہا ہوں۔ میں دیکھ رہا ہوں کہ اتنے میں ہی سکت جواب دے جا چکی ہے، اور تیری خواہش ہوگی تو وہ بھی میں پوری کر دوں گا انشاءاللہ۔ اور سنیے، اپنی زبان سے خود کو اپنے کو مفتی کہہ رہا ہے، جبکہ حدیث پاک میں ہے من قال انا عالم فہو جاہل، یعنی جو کہے کہ میں عالم ہوں تو حدیث پاک میں فرمایا گیا تو وہ جاہل ہے۔ اور سنیے، اور مولوی کلیم کہہ رہا ہے مجھے کہ اپنی چمکانا چاہتا ہے۔ سچ فرمایا میرے اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ خبیث گمان خبیث دل سے نکلتا ہے، لہٰذا جیسا تو اپنے بارے میں سوچتا ہوگا ویسے ہی تو نے گمان کیا۔ اب سمجھ میں آیا کہ تو خانقاہ حشمتیہ کے معزز مکرم شخصیات کا نام لے کر سستی شہرت حاصل کرنا چاہتا ہے، اور بقول تیرے اپنی چمکانا چاہتا ہے۔ اور سنیے، تو نے دعویٰ کیا کہ میرے پیر کے ماننے والوں کی کرلا میں سینکڑوں مسجدیں ہیں۔ تو نے یہ دعویٰ کیا اپنی ریکارڈنگ میں، میں اس کو کوٹ کر کے لایا ہوں کہ تو نے دعویٰ کیا کہ میرے پیر کے ماننے والوں کی کرلا میں سینکڑوں مسجدیں ہیں۔ تو بھی کرلا میں رہتا ہے اور میں بھی کرلا میں رہتا ہوں، چل 200 ہی مسجدیں امام کے نام کے ساتھ گنوا دے۔ پہلی چیز، اس میں بھی چل وسعت دے دیتا ہوں کہ سارے سنی سلسلے والوں کی مسجدیں شمار کرا دے۔ اسی طرح تیرا دعویٰ ہے کہ پورے ممبئی میں ہزاروں مسجدیں ہیں، چلو ٹھیک ہے، سنی سیل عقیدہ کی 2000 مسجدیں ہی شمار کرا دے۔ ارے مولوی کلیم کیوں جھوٹ بولتا ہے؟ کیا بغیر جھوٹ بولے تیرا کھانا ہضم نہیں ہوتا ہے؟ مولوی کلیم نے 14 منٹ کی ریکارڈنگ میں کئی بار امام اعظم کا لفظ استعمال کیا، اس کی بھی ترکیب واضح کر دے۔ اور مولوی کلیم نے مجھے ایک سنی سیل عقیدہ کو بدبخت ازلی کہا، جبکہ حضور مفتی اعظم ہند رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسلمان کو صرف بدبخت کہنے سے بڑی سختی سے منع فرمایا ہے، نہ کہ بدبخت ازلی۔ اس پر تو تجھ سے تفصیلی گفتگو کروں گا انشاءاللہ تعالیٰ بعد میں۔ پہلی والی ریکارڈنگ تیری 9 غلطیاں گنوائی تھی میں نے، اور نئی والی سے 6 غلطیاں، یہ کل 15 غلطیاں ہوئی تیری۔ میں ایک بات اور واضح کر دوں کہ میں کبھی اس جانب یعنی لفظی غلطی کی جانب نہ جاتا، مگر تو نے جب میرے ایک لفظ کو پکڑا اور پکڑ کر اچھلنا شروع کیا تو میں نے بھی سوچا کہ تیری اور حقیقت کو واضح کر دوں۔